अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी की कहानी सफ़र भी करने दे चलूँ तो नाल तो आपको दसूँ इसे कि राजधानी के क्या खैर खबर हैं। तो पते ईरान अमरीका मुआहदा थे, साइन थे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी कल साइन कर दी। खबर यही कि स्विट्ज़रलैंड दे विच जुम्मे को यानी अज बाकायदा एक तकरीब थी सी जिहदे विच पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी वेसन ते पाकिस्तानी हुकाम भी वेसन, लेकिन बाद रात गए पता लगे कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौरा स्विट्ज़रलैंड जिहड़ा है वो मुअख्खर थी गया। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस भी पहुँचने हुण खबर यही है कि उन्हों का दौरा भी मुअख्खर थी गया कि हुण वो दौरा नहीं पिया थी। वायदा कलोकात की चुके, वायदे के 14 नुकात सामने आ चुके हैं तो वो मुआहदे ते अमल दरामद भी शुरू थी चुके। इस्लामाबाद वफामती यादाश्त का नाम दिता गया मुआहदे को या MOU को, जिसके तहत जड़ा है ये सारा काम जड़ा है अगू बदसी टुटसी। अमरीकी नायब सदर हूँ वो अपना दौरा मुअख्खर किए तो ये दसाया गया जो मुज़ाकराती इंतजाम दुश्वारियाँ हैं इनकी वजह तो उन्होंने अपना ये सफ़र मुअख्खर किए। अमरीकी नायब सदर ईरान नाल मुज़ाकरात वास्ते ना स्विट्ज़रलैंड ते लेबनान दे विच इसराइली कार्रवाई थी है कल, उनकी वजह तो ईरान भी अपनी जड़ी स्विट्ज़रलैंड दे विच मौजूदगी है अपनी जी टीम भेजनी है वो मुअख्खर कर दी है। हूँ सूरत हाल क्या बनती है क्या नहीं बनती, जाहिर है मुआहदा अबू ते बदने 60 दिन हैं फरीकैन दे कोलों कि वो आपस दे विच मुज़ाकरात करे सन। ईरान ने जेड़ा डिमांड ईरान दे हैं वो पूरा की सन। अमरीका की डिमांड जी है वो वड्डी तकायद डिमांड जी वो आई कि जनाब ईरान अपना जड़ा एटमी प्रोग्राम है वो मुअख्खर करे सी, वो रोक दे सी, उहदे उत्ते काम ना करे सी। वो हुण बाकायदा इहदे उत्ते अमल दरामद जिहड़ा है वो करना पोसी ईरान को। इहदे उत्ते क्या सूरत हाल बनती है इहदा हाल अभी ला देसो। पाकिस्तान दे विच भी आ खबरां हैं कि अज पख्तूनख्वा का बजट पेश थी, नहीं तो पहले बजट मुख्तलिफ सूबे पेश कर चुके हैं। पंजाब भी अपना बजट पेश कर चुका है, पंजाब के नाल नाल बलूचिस्तान सिंध इन्हों के बजट आ चुके हैं तो हुण बाकायदा पंजाब अपना बजट अपना पख्तूनख्वा अपना बजट पेश करे सी। ये बजट जिहड़ा है पेश थी उन्हें अल्लाह ताला भला करे AP असम्बली में रसम से पेश करे सन। पहले खबर आए हैं कि 3 महीने का बजट आसी वाले पता लगे कि हुण पूरे साल का बजट नहीं पी KP असम्बली KP हुकूमत तो अज KP असम्बली बजट पास कर दी सी। इसके अलावा कल डिबेट जारी है कौमी असम्बली के विच जिहदे विच बिलावल भुट्टो ज़रदारी अहम खिताब किए। वो खिताब के चर्चे अज भी हैं राजधानी के विच भी, सोशल मीडिया पर भी। उन्होंने आज़ाद कश्मीर के विच जो सूरत हाल है उनका तस्करा किए। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात तो बाद की सूरत हाल जी है उन्होंने गाल मार की है। खास तौर पर जोड़े मुद्दे के उत्ते आज़ाद कश्मीर जॉइंट एक्शन कमेटी अड़ी पई है मुहाजिरीन के नशिस्तां उनके बारे खसूसी तौर पर गुफ्तगू की है। बिलावल ने एक तजवीज़ भी दी है कि जो मुहाजिरीन का नशिस्ता हैं उन्हें को जिमें टेक्नोक्रेट जाए या खवातीन का नशिस्ता हैं उमें ही मखसूस नशिस्तां दे दित्या वञनि मुहाजिरें जा मुख्तस कर दित्या वञनि आज़ाद कश्मीर असम्बली के विच ते जिहड़ियां जमातां उत्थां आज़ाद कश्मीर इंतखाबात हिस्सा गिनदे वो अपने वोटें की मुनासबत नाल अपनी नशिस्तें की मुनासबत नाल वो नशिस्तां लाटी वञनि। बाकी जिहड़े वादी दे या जम्मू के मुहाजिरीन आबाद हैं वो भी अगर चाहन तो खुद वन के मुजफ्फराबाद मीरपुर कितें भी इंतखाबात हिस्सा गिन सकते, वोट पा सकते, वोट दे सकते।
یہ ہے جناب صورت حال احوال اہم گفتگو ہے بلاول دی جنوں تے گال تھی نہیں پی ہے کہ بلاول نے ایک یہ گال بھی کی تھی کہ گلگت بلتستان تے آزاد کشمیر دے لوگوں کو پاکستان دے پارلیمان دے وچ پاکستان دی قومی اسمبلی دے وچ پاکستان دی سینٹ دے وچ بھی عبوری نشستاں لتیاں ونجن وہ بھی اپنی گفتگو اتھا آ کے کر سکیں جب تک اقوام متحدہ دے استصواب رائے دا معاملہ ہے انہوں دا فیصلہ نہیں تھیندا انہیں دی رائے عملے تک انہیں کوئی اتھا عبوری طور دے اوپر اجازت دیتی ونجے کہ وہ آزاد کشمیر دے لوگ بھی گلگت بلتستان دے لوگ بھی اپنا جڑا علاقے دے مسائل ہیں انہیں اتنے آ کے گفتگو کرے اتھا اپنے حق ملکیت کے بارے اپنے سیاسی معاشی تے جغرافیائی مستقبل کے بارے وہ خود گفتگو کریں پاکستان دے نال مل کے یہ چنگی تجویز ہے جہاں لوگوں نے خوشائند قرار دیتے پاکستان کی سیاست کے ظاہر بلاول بھٹو زرداری ان جماعت نال تعلق رکھتے ہیں جنہ موجودہ سٹیٹس گلگت بلتستان صوبے کا جڑا ہے وہ لیتا ہے تو ہوں انہوں دی پاکستان دے پارلیمان دے وچ نمائندگی دی گال بھی پیپلز پارٹی دی طرفوں سامنے آنی پئی ہے جہی ہر کوئی تعریف کرے پہ یہ ہے جناب صورت حال احوال باقی پنجاب دا بجٹ جڑا ہے انہوں تے سریکی وسیب دے وچ لوگوں کو تحفظات ہیں اسمبلی رانا محمود الحسن بھی گفتگو کی اج صوبے دی تے سریکی وسیب دے نوجوان جڑے ہیں وہ سوشل میڈیا دے کمپین کرنے پین پنجاب دے بجٹ دے کہ پنجاب نے اپنے بجٹ دے وچ سرائیکی وسوں کو نظر انداز کیتے سرائیکی وسیب دے وچ جڑے منصوبے ہیں پنجاب دے ترقیاتی ان دے وچ سرائیکی وسوں دا بھانگا جڑا ہے 100 وچوں 2.5% نہیں بنتا جتنا ایون لاہور جتنا خرچ کرنی پی ہے پنجاب حکومت لاہور دے مقابلے وچ بھی سرائیکی وسوں دا بھانگا 2.5% ہی بنتا انہوں تے سوشل میڈیا کمپین بھی ہے لوگ آواز چاہتے پہ 20 تاریخ کو ملتان دے وچ ایک سیمینار بھی تھی انہیں کچھ پرتیت فورم کی طرف اتھاں بھی ڈال مہار تھی سی بجٹ دے سرائیکی وسوں کو علامنا چاہیے اپنے حق کی خاطر اپنے لوگوں کے معاشی حقوق کی خاطر اپنے لوگوں کے سیاسی حقوق کی خاطر تا جو سرائیکی وسوں کا نوجوان جڑا ہے ان کا حق کوئی نہ کھا سکے یہ جناب راجدھانی کی کہانی باقی حال ابھی خیر کا روز تک لینے رسوں میں پورے سو اجازت اور اب سونے کے بعد